पहले आपने देखा कि 40 लाख से ज़्यादा वोटर जो ज़िंदा थे उनको मुर्दा डिक्लेयर कर दिया गया। उसके बाद हल्का बंदियों में जितने बड़े ब्लडर किए गए, उसके बाद ये इलेक्शन अनाउंस करते हैं, 3 दिन पहले इलेक्शन मुलतवी कर देते हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव बहरान है इलेक्शन कमीशन के अंदर, जो कि इस बायस के अलावा है और इसको भी देखने की ज़रूरत है। अनफॉर्चुनेटली जो हमारी एक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर हमने रेफरेंस दायर किए हुए हैं वो सुने नहीं जा पा रहे, ख़ुसूसन जो सिंध के मेंबर हैं जिनको हमने इस बुनियाद के ऊपर उसका चैलेंज किया हुआ है कि वो सिंध हुकूमत से भी तनख्वाह ले रहा है और इलेक्शन कमीशन में भी बैठा हुआ है। तो वो उसके ऊपर अब 8 महीने हो गए हैं, वो केस ही नहीं सुना जा रहा। ये भी अलहदा बात है, पाकिस्तान में जो केसेस हैं वहाँ पे इसमें 9-9 महीने फ़र्द जुर्म नहीं लग रही, जहाँ पे 24 अरब रुपए की छोटी सी रकम वज़ीर आज़म और उनके बेटे जो हैं उनकी मनी लॉन्ड्रिंग की है। और उसके बाद दूसरा केस जो है रमज़ान शुगर मिल का, वो तो 2-2.5 साल से अल्हम्दुलिल्लाह उसके ऊपर हेयरिंग ही नहीं हुई और वो केस जो है वो अब नैब ने कह दिया जी चूँकि लॉ तरमीम हो गई है लिहाजा ये केस हमसे उठा लें। मुझे नहीं पता कि इसके ऊपर हमें बात करेंगे तो कंटेम्प्ट है या नहीं है, लेकिन यह एक हक़ाइक़ है। शहबाज शरीफ जब वज़ीर आज़म बने, हमज़ा शहबाज चीफ़ मिनिस्टर बने, उस वक़्त उनके ऊपर जिस दिन इनका हलफ था उस दिन इनके ऊपर फ़र्द जुर्म लगनी थी, वो फ़र्द जुर्म नहीं लगी है। वो फ़र्द जुर्म 9 महीने हो गए नहीं लग रही। और इसके ऊपर जो 24 अरब रुपया है ये पाकिस्तान के लोगों का पैसा है और उसके ऊपर जो संजीदगी है हमारे अदालती निज़ाम की वो आपके सामने है। और फिर बात करें तो फिर आ जाते बड़ी तौहीन हो गई है, लेकिन पूरी कौम जो है वो ये देख रही है और इसीलिए पाकिस्तान का जो जस्टिस सिस्टम है उसके ऊपर जो सवालिया निशान है वो अनफॉर्चुनेटली बरकरार है। जब तक हम इंसाफ जो है वो होना ही नहीं चाहिए, होते नज़र भी आना चाहिए। जस्टिस शुड नॉट बी डन बट सीन टू बी डन। और इसीलिए जो इदारे हैं उनके साथ देखिए, मुल्क में इदारे ज़रूरी हैं, चाहे फ़ौज है चाहे जुडिशरी है, इनके बग़ैर तो मुल्क नहीं चलते। और हम इदारों के साथ करीबी ताल्लुकात रखना चाहते हैं, हम एक पेज पे रहना चाहते हैं इदारों के साथ। लेकिन जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल इदारे हैं, सियासी जमातें भी उनमें एक अहम इदारा है जो आर्टिकल 17 के तहत बनती हैं और सियासी जमातें विल ऑफ द पीपल को रिप्रेजेंट करती हैं। पाकिस्तान के जो नॉन इलेक्टेड इदारे हैं वो विल ऑफ द पीपल को रिप्रेजेंट नहीं करते, उनकी नुमाइंदगी नहीं करते। लोगों की जो एक समझिए कि जो आरा है, लोगों की जो ख्वाहिश है, लोगों की जो आवाज़ है, उसको सियासी जमातें वो रिप्रेजेंट करती हैं, उनकी नुमाइंदगी करती हैं। नॉन इलेक्टेड इदारे लोगों की नुमाइंदगी नहीं करते। लिहाजा जहाँ पे हम नॉन इलेक्टेड इदारों का इज़्ज़त और एहतराम है और उन्हें एक पेज के ऊपर होना चाहिए, वहीं पर जो गैर मुंतखब इदारे हैं उनको सियासी जमातों को और सियासी लीडरशिप का रोल का भी एहतराम करना चाहिए और बंद कमरों में बैठ के सियासी जमातों के और सियासी लीडरशिप के जो कद हैं उनको ऊपर नीचे करने की सोच जो है वो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इस तरह से तवाज़ुन बिगड़ जाता है। और जब मुल्क का तवाज़ुन बिगड़ जाए तो हमने देखा है दुनिया में ये हो नहीं सकता कि इदारों की आपस में जब एक पेज पे नहीं हो, इदारे एक तरह की पॉलिसीज़ जो हैं वो नहीं करेंगे, वो मुल्क नहीं चल सकता। लिहाजा ये बात बड़ी अहम है पाकिस्तान के अंदर कि एक इदारा जाती तवाज़ुन बरकरार रहे, जहाँ पे इदारे जो हैं वो सियासी जमातों का, सियासी लीडरशिप के मैंडेट का एहतराम करें, वहीं पे सियासी जमातें और सियासी लीडरशिप इदारों के किरदार का एहतराम करे। और ये जब होगा तो पाकिस्तान में ये तवाज़ुन बरकरार रह पाएगा और हम आगे चल पाएंगे। अदरवाइज़ फिर पाकिस्तान के अंदर जो है वो सियासी सूरत हाल कभी भी दुरुस्त जो है वो नहीं रहेगी। हमारी जो गुजारिश है वो सिर्फ इतनी सी है कि हतमी फ़ैसले जो हैं वो बंद कमरों में नहीं होने चाहिए, वो पाकिस्तान के अवाम को करने दें। पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो फ़ैसले करेंगे तो पाकिस्तान की जो भलाई है वो होगी। बंद कमरों में होने वाले फ़ैसले जो हैं उनका ना तो उनकी कोई लाइफ होती है ना उनकी क्वालिटी होती है। लिहाजा ये पाकिस्तान के अवाम को फ़ैसले जो हैं वो करने चाहिए। इन 4 महीनों में जिसके नतीजे जो एक साजिश के नतीजे में जिस तरीके से एक मुंतखब हुकूमत को हटाया गया
کے بعد حالات کیا ہو گئے ہیں؟ اس کے بعد پاکستان کی معیشت کی کمر ٹوٹ گئی ہے. آج پاکستان کے عوام جب بجلی کے بل دیتے ہیں تو مجھے احساس ہے، مفتاح اسماعیل صاحب ہیں، نے کل پریس کانفرنس کی، لیکن پورے 14 کروڑ جو ہمارے 22 کروڑ لوگ ہیں 22 کروڑ لوگوں کو اتنے مہینوں سے رلا رہے ہیں، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے. لیکن یہ آنسو تو آگے دیے ہوئے. آج تک ہمارے فائنانس منسٹر نے، ہمارے پرائم منسٹر نے، اس کابینہ نے ایک بھی کو مجھے ایسی پریس کانفرنس بتا دیں جس میں اپنا کوئی پروگرام دیا ہو، اپنا کوئی ایجنڈا دیا ہو جس سے کوئی لوگوں کی زندگیاں بہتر ہوں. ہمیں آ کے بتاتے ہیں کہ جناب اگر ہم آئی ایم ایف سے نہ ڈیل کرتے تو ملک ڈیفالٹ ہے. لیکن جب ملک آپ کے حوالے ہوا تھا اس وقت تو یہ ملک 6% کے اوپر کر رہا تھا. اس وقت یہاں پہ ہمارے ہاں آٹا جو تھا وہ 55 روپے کا مل رہا تھا. جب ہم نے حکومت عمران خان سے جب لی تھی، عالمی منڈی میں تیل جو تھا وہ $105 اب بیرل، آج $83 اب بیرل کے اوپر ہے. اور قیمت آپ دیکھ لیں، آپ نے 80 روپے قیمت جو ہے وہ بڑھا دی. آج جو خوردنی تیل ہے اس وقت نیشنل مارکیٹ میں وہ $700 کے اوپر تھا جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی. آج خوردنی تیل کی عالمی قیمت $800 ہے، لیکن یہاں پہ تیل کی قیمتوں میں، جو ہمارے گھی کی قیمتوں میں 100 روپیہ بھی کمی نہیں ہوئی. 1 روپیہ بھی کسی آپ نے لوگوں کو جو وہ ٹرانسفر نہیں کیا. اسی طریقے سے جو بجلی کی ہماری قیمت ہے، جب ہم نے پی ٹی آئی حکومت چھوڑی تھی تو وہ 16 اور 18 روپے کے درمیان جو تھی وہ فلکچویٹ کر رہی تھی پر یونٹ. اس وقت 36 روپے سے بھی زیادہ ہو گئی ہے. تو مجھے آپ بتائیے کہ اس حکومت کے پاس کوئی ایجنڈا نہیں ہے، بڑی کوئی فیصلے نہیں کر سکتے. آج دیکھیے مثلا پورے ملک میں مسئلہ پیناڈول ہی نہیں مل رہی. پیناڈول کیوں نہیں مل رہی؟ اس لیے نہیں مل رہی کہ حکومت جو وفاقی کابینہ نے جو قیمت طے کرنی تھی پیناڈول کی وہ کر ہی نہیں پا رہے. لہٰذا اس کی وجہ سے پورے ملک میں دوائی کی پیناڈول جیسی دوائی کی قلت ہو گئی ہے. باقی جو دوائیاں ہیں ان کی ایک لمبی فہرست ہے جو بننا بند ہو گئی ہیں پاکستان کے اندر. یہ جو مہینے ہیں، جو پچھلے 4-5 مہینے ہیں، ان میں آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ پاکستان کے اندر کوئی نیا پروجیکٹ جو ہے، لارج سکیل مینوفیکچرنگ کو تو بھول ہی جائیں، ریئل اسٹیٹ کا بھی کوئی نیا پروجیکٹ پاکستان میں نہیں آیا. ایک طرف جو مہنگائی ہے وہ 45% کے اوپر، اور دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو لوگوں کی نوکریاں ہیں وہ اب ختم ہو رہی ہیں. ایک طرف مہنگائی اوپر جا رہی ہے، دوسری طرف لوگوں کی نوکریاں جو ہیں وہ نیچے جا رہی ہیں. عمران خان کے اوپر آپ نے اینٹی ٹیررزم ایکٹ لگا دیا. آپ نے جو باقی لوگ ہیں ان کو، جو میڈیا کے لوگ ہیں، جمیل فاروقی کو آپ نے اریسٹ کر لیا اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے اوپر. شہباز گل کو آپ نے بغاوت کے اوپر جو ہے مہینہ ہو گیا رکھا ہوا ہے. اور یہ آپ کی جو اس وقت پالیسیز ہیں، سپریم کورٹ کو چاہیے کہ اس کا نوٹس لے. سیلاب میں میں آپ کو بتاؤں کہ آج عمران خان دوسری بڑی ٹیلی تھون کرنے جا رہے ہیں سیلاب کے اوپر. جب پچھلی ہم نے جو ٹیلی تھون کی تھی اس میں 5 ارب روپے سے زیادہ کی کمٹمنٹس جو ہیں وہ عمران خان کو ملی تھی. ان 5 ارب میں سے 3 ارب روپیہ جو ہے وہ جمع ہو چکا ہے. وہ پاکستان کو، ہمارے جو اکاؤنٹس ہیں خیبر پختونخوا کے اور پنجاب بینک کے، ان میں آ چکا ہے. اور ان میں سے جو 1 ارب روپیہ ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ عمران خان پہلے ہی اناؤنس کر چکے ہیں کہ وہ سندھ میں جائے گا. آج جو ٹیلی تھون ہوگی ہمیں امید ہے کہ اس میں بھی اوورسیز پاکستانیز جو ہیں وہ بھرپور تعداد میں اپنی کمٹمنٹس دیں گے، اپنا اظہار کریں گے. آج ایک میٹنگ بھی ہے ابھی شام کو، جہاں پہ ہم اس کو دیکھ رہے ہیں. ڈاکٹر ثانیہ نشتر جو ہیں وہ اس کی سربراہی کر رہی ہیں کمیٹی کی، جو یہ دیکھ رہی ہیں کہ ہم نے یہ پیسہ خرچ کیسے کرنا ہے، اس کو جو بیسٹ یوٹیلائزیشن جو ہے پیسے کی وہ کیسے ہوگی. اور میں آپ کو یہاں پہ یہ بھی بتا دوں کہ عمران خان کی جو ٹیلی تھون ہے یا جو پیسے جمع ہوئے ہیں، یہ حکومت اس کے عشر اشیر بھی پیسہ جو ہے وہ جمع نہیں کر سکی. کسی اوورسیز پاکستانی نے، کسی پرائیویٹ نے
ایک روپیہ بھی شہباز شریف اور حکومت کے فنڈ میں نہیں ڈالا. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس حکومت کے اوپر عدم اعتماد کتنا بڑا ہے. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اوورسیز پاکستانیز جو ہیں وہ اس حکومت کے کریکٹر کے بارے میں کیا سوچتے ہیں کہ اس حکومت کو جو انہوں نے اپنے اکاؤنٹس کھولے ان میں ایک بھی پرائیویٹ فنڈنگ جو ہے وہ اس طرح سے نہیں, جو سوائے زبردستی کی جو فنڈنگ ہوتی ہے کہ تنخواہیں کاٹ لیں, یہ کر لیں, وہ کر لیں, کوئی پرائیویٹ فنڈنگ جو ہے وہ اس حکومت کو نہیں